से पट्टी हटा रे, अब दूसरे को भी जगा रे। आँख से पट्टी हटा रे, अब बासियों को जगा रे, अब बासियों को जगा रे। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा सऊदी अरब। फील्ड मार्शल और सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान के दरमियान मुलाकात। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के लिए आला सऊदी एजाज। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को किंग अब्दुल अजीज मेडल ऑफ एक्सीलेंस से नवाजा गया। सऊदी क़यादत की फील्ड मार्शल की अस्करी खिदमात और क़यादत को खराज तहसीन। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई और अस्करी ताउन पर बातचीत की गई। खिते की सिक्योरिटी की सूरत हाल और जो स्ट्रेटेजिक चैलेंजेस पर मुशावरत। पाकिस्तान का सऊदी अरब की सलामती, इस्तेहकाम और खुशहाली के आज़म का यादा। इंसदाद दहशतगर्दी और इलाकाई अमन में पाक सऊदी ताउन मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफाक। दो 2025 पाक अमरीका ताल्लुकात में इनकलाबी तब्दीली का साल करार। वाशिंगटन का इंडिया फर्स्ट दौर खत्म, पाकिस्तान को फौकियत हासिल। ट्रंप की पाकिस्तान पॉलिसी में हैरान कुन तब्दीली। अमरीकी पॉलिसी शिफ्ट की बुनियाद मई की पाक भारत जंग में बनी। पाकिस्तान की मिलिट्री कारकर्दगी ने ट्रंप को हैरान कर दिया। पाकिस्तान नापसंदीदा रियासत इजराकदार मुल्क बन गया। वाशिंगटन टाइम्स के आर्टिकल में अहम इंकशाफात। आर्टिकल में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और सदर ट्रंप के ताल्लुकात का खुसूसी तजिया भी शामिल। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर सदर ट्रंप के इनर सर्कल के स्टार बनकर उभरे। फील्ड मार्शल का सेंटकॉम हेडक्वार्टर्स में रेड कार्पेट इस्तकबाल हुआ। अमरीकी अस्करी क़यादत के साथ आला सतही स्ट्रेटेजिक बातचीत की गई। अंडर 19 एशिया कप की फातेह पाकिस्तानी टीम पर इनामात की बारिश। वज़ीर-ए-आज़म का खिलाड़ियों के लिए 1-1 करोड़ रुपए इनाम का ऐलान। शहबाज शरीफ ने मुलाकात में खिलाड़ियों की तारीफ भी की। एशिया कप में टीम ने बेहतरीन खेल पेश किया। खिलाड़ियों और कोचिंग स्टाफ ने बहुत मेहनत की। खिलाड़ियों ने टीम वर्क दिखाया। अहमद हुसैन की इनिंग्स समीर मिन्हाज जितनी ही अहमियत की हामिल थी। अंडर 19 क्रिकेट टीम के मैनेजर और मेंटोर सरफराज अहमद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कप्तान फरहान यूसुफ का कहना है किसी खिलाड़ी का मोराल डाउन नहीं हुआ, सब पर इत्मीनान से इंफरादी तौर पर अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा नहीं कर सका। वर्ल्ड कप में अच्छी परफॉर्मेंस देने की कोशिश करूंगा। अंडर 19 एशिया कप के हीरो समीर मिन्हाज ने कहा नेचुरल खेल पर तवज्जो दी। मैनेजमेंट ने बहुत सपोर्ट किया। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी खिलाड़ियों के लिए बहुत पहले 50-50 लाख रुपए का इनाम का ऐलान कर चुके थे। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी की हिफाजत करना जानता है। मुसल्लह अफवाज मुल्क की हिफाजत के लिए दिन रात कोशा है। पाकिस्तान आलमी सतह पर अपना मुनफिज मकाम बना चुका। कौम मुत्तहिद रहे तो पाकिस्तान कभी नाकाम नहीं होगा। नौजवान हमारा मुस्तकबिल है। तालीम के मयार को बेहतरीन बनाना हमारी तरजीह है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का जामशोरों में कैडेट कॉलेज पटारो की तकरीब से खिताब। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की भी तकरीब में शिरकत। बिलावल भुट्टो ने कॉलेज में पासिंग आउट परेड का मुआयना भी किया। सदर आसिफ अली ज़रदारी की बगदाद में ज़ियारत मुक़द्दसा पर हाज़री। सदर ममलिकत ने हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर फातिहा ख़वानी की। काज़मिया मुक़द्दसा में इमाम मूसा अल काज़िम और इमाम मोहम्मद तक़ी अल जवाद के रोज़ों पर हाज़री। सदर ज़रदारी ने रोज़ा काज़मिया में ज़ायरीन की किताब में अपने तासुरात कलमबंद किए। आइम्मा अहले बैत की तालीमात को इल्म, सब्र, हिकमत और इखलाक़ी क़ुव्वत का दायरे का चश्मा करार दिया। सदर ममलिकत ने तमाम मज़ारात के मुंतज़मीन और मुबल्लिगीन से भी मुलाकातें की। सजा पूरी किए बगैर कैदी बाहर नहीं आ सकता। जेलों के बाहर एहतजाज करने की बजाय अदालतों में जाएं। पहले भी कफन के साथ एहतजाज करने वाले कुछ हासिल नहीं कर सके थे। अब भी एहतजाज की बातें सिर्फ कारकुनों को सरगर्म रखने के लिए की जा रही हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडली की पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा वफाकी हुकूमत ने मुज़ाकरात की बात करके बड़ेपन का मुजाहरा किया। हमारा सूबा महाजराई का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। गालम गलूज से सूबे के हकूक नहीं दिए जा सकते। अब दूसरे को भी जगा रे, आगे हटा रे, अब दूसरे को भी जगा रे,
کراچی ملک کی معیشت کا دل ہے، سندھ حکومت شہر قائد کو دوبارہ مضبوط بنانے کے لیے سنجیدگی سے کام کر رہی ہے۔ سینئر وزیر شرجیل میمن کا کہنا ہے صنعتی علاقوں کے لیے 9 ارب 28 کروڑ روپے کے ترقیاتی پیکیج کی منظوری تاریخی فیصلہ ہے۔ انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے جامع روڈ میپ کے تحت ترقیاتی کام شروع ہوں گے۔ ملک کی معیشت میں کوٹ سنگ میل عبور پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر مارچ 2022 کے بعد بلند ترین سطح پر پہنچ گئے۔ تازہ اعداد و شمار کے مطابق مارچ 2022 کے بعد پاکستان کے مجموعی زر مبادلہ ذخائر 21.1 ارب ڈالر تک پہنچ چکے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پاس موجود زر مبادلہ کے ذخائر 15.9 ارب ڈالر ریکارڈ۔ بیرونی قرضہ بمقابلہ جی ڈی پی تناسب 31% سے کم ہو کر 26% تک آ گیا۔ 2023 کے مقابلے میں ملکی ذخائر میں تقریباً 5.5 گنا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ پنجاب میں سونا نکل آیا، وہ بھی ٹنوں کے حساب سے۔ جیولوجیکل سروے آف پاکستان نے سروے مکمل کر لیا۔ رپورٹ کے مطابق 32 ٹن سونے کے ذخائر مل گئے۔ غازی خورد دریائے سندھ کے بیڑ میں کی گئی تحقیق سے علاقے میں پلاسر گولڈ کی موجودگی کی تصدیق ہو گئی۔ سونے کی تلاش کے لیے 9 بلاکس کی نشاندہی۔ پنجاب حکومت نے سونے کی تلاش کے لیے کنسلٹنسی کی منظوری دی۔ پی آئی اے کی نشکاری کا عمل اختتامی مرحلے میں داخل۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی خریداری کے لیے 3 کنسولریشن بولی کے عمل میں حصہ لیں گے۔ طے کردہ طریقہ کار کے تحت بولی پی آئی اے کے 75% حصص کی بنیاد پر ہوگی۔ خیبر پختونخوا کی تاریخی سفاری ٹرین کی بحالی کا مشن۔ وزارت ریلوے نے پشاور سے لنڈی کوتل تک تاریخی ریلوے ٹریک اور پلوں کی بحالی کے لیے صوبائی حکومت کو 8 ارب روپے فنڈ کی پیشکش کر دی۔ صرف ریلوے ٹریک کی بحالی پر 5 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ پرائیویٹ حج آپریٹرز کے زیر انتظام عازمین حج کے لیے خوشخبری۔ رواں سال کوئی بھی پرائیویٹ حاجی حج سے محروم نہیں رہے گا۔ پرائیویٹ حج آپریٹرز نے ڈیڈ لائن سے قبل تمام عازمین کی بکنگ کروا دی۔ عازمین کی رہائش، کھانے پینے سمیت تمام سروسز کی ادائیگی کر دی گئی۔ عدالت نے پراپرٹی آنرشپ ایکٹ پر عمل درآمد روک دیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں پراپرٹی آنرشپ ایکٹ کے خلاف اعتراضی درخواست پر سماعت۔ چیف جسٹس مس عالیہ نیلم نے چیف سیکرٹری سے کہا حکومت کو بتائیں یہ قانون رہ گیا تو جاتی عمرہ بھی آدھے گھنٹے میں نکل جائے گا۔ لگتا ہے کچھ لوگوں کی خواہش ہے انہیں تمام اختیارات دے دیے جائیں، یہ قانون بنا ہی کیوں ہے؟ عدالت نے درخواستوں کو قابل سماعت قرار دیتے ہوئے فری کین کو نوٹس جاری کر دیے۔ کیس کی سماعت کے لیے فل بینچ تشکیل دے دیا گیا۔ یوٹیوبر سعد الرحمان اور رکی بھائی کی ضلع کچہری لاہور میں پیشی۔ سعد الرحمان نے عدالت میں بیان حلفی جمع کروا دیا۔ رکی بھائی نے بیان حلفی میں استدعا کی یوٹیوب چینل ہی میرا واحد ذریعہ معاش ہے، یوٹیوب چینل حوالے کیا جائے۔ چینل کی مین ایکسس نہ ہونے کے باعث مالی خسارہ کا سامنا ہے۔ جن ویڈیوز پر اعتراض ہیں ان سے چھیڑ چھاڑ نہیں کی جائے گی۔ عدالت نے NCCIA سے معاملے پر جواب طلب کر لیا۔ پنجاب کی لوکل گورنمنٹس میں اربوں روپے کی مالی بے ضابطگیاں سامنے آ گئیں۔ آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے مالی سال 2023-24 سے متعلق آڈٹ رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ میں سنگین مالی بے ضابطگیوں اور بدعنوانیوں کا انکشاف، مجموعی طور پر درجنوں کیسز میں قومی خزانوں کو اربوں روپے کا نقصان پہنچایا گیا۔ مالی نظم و نسق اور شفافیت پر سنگین سوالات اٹھائے گئے۔ کبیروالا میں بہو کے ہاتھوں ساس کا سفاکانہ قتل۔ بہو نے بیٹے کے ساتھ مل کر ساس کے گلے میں رسی ڈال کر موت کے گھاٹ اتارا۔ لاش کو چھپانے کے لیے اپنے کمرے میں ہی گڑھا کھود کر دفن کر دیا۔ دونوں ملزموں نے قتل کو چھپانے کے لیے اسے کشیدگی کا رنگ دے دیا۔ پولیس نے 1 ماہ بعد شک گزرنے پر قتل کا وقوع ٹریس کر کے ڈیڈ باڈی بالا کوہستان شانگلہ کے بڑا علاقوں میں برف باری۔ برج بانڈا اور اجمیر کے پہاڑوں نے بھی سفید چادر اوڑھ لی۔ درہ کوئجت ٹاپ پر یکبستہ ہوائیں چلنے سے سردی کی شدت میں اضافہ۔ لاہور میں طویل انتظار کے بعد صبح سویرے ابر رحمت برس پڑا۔ آزاد کشمیر کے شہر بلندری میں بھی وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔
अफगानिस्तान से पनपने वाली दहशतगर्दी दुनिया भर के ममालिक की सलामती के लिए खतरा है। कनाडा में दहशतगर्दी में मुलविस एक और अफगान शहरी को गिरफ्तार कर लिया गया। अफगान जरीदा हस्तुब के मुताबिक 26 साल अफगान शहरी वलीद खान को टोरंटो में दहशतगर्दाना सरगर्मियों और दाइश से मुबैना ताल्लुकात के इल्जामात पर गिरफ्तार किया गया। वलीद खान दाइश को माली वसाइल, सोशल मीडिया अकाउंट फराहम करने और कत्ल के मंसूबे बनाने में भी मुलविस है। अब दूसरी हटा रे, अब दूसरे को भी जगा रे, आँख से पट्टी हटा रे, अब्बास कराची में 5 रोजा वर्ल्ड बुक फेयर अपनी आबूताब से जारी। किताब मेले में मुल्क के गैर मुल्की पब्लिशर्स की बड़ी तादाद शरीक। नौजवानों, बच्चों और फैमिलीज की भी मेले में भरपूर शिरकत। डिजिटल दौर के बावजूद लोगों का किताब मुतालिक का रिश्ता आज भी मजबूत है। अब दूसरे को भी जगा रे, आँख से पट्टी हटा रे, हटा रे। और लाहौर में 3 दिन रंग बिखेरने के बाद ब्राइडल फैशन वीक का इख्तिताम आखिरी रोज भी हसीन शहरों के नाम रहा। मॉडल से रैंप पर वॉक करके इस्तेमाल बांध दिया अदाकारा हरीम फारूक, मावरा हुसैन, अहद रजा मीर, आयशा उमर और सना जवेद, शुएब मलिक समेत नामवर मॉडल्स और शोबिस सितारे जलवा करते। आँख से पट्टी हटा रे, अब दूसरे को भी जगा रे, आँख से पट्टी हटा रे, अब्बासियों को जगा रे।